अस्सलाम वालेकुम, ये है आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के 7 सफाती अदालती फैसले के बाद पीएमएलएन के हलकों में एक खलबली मच गई है। ताहल इमरान खान अडियाला जेल से शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल नहीं हो सके और अदालत की तरफ से दिए गए वक्त में अब कुछ ही घंटे बाकी हैं। 48 घंटे का वक्त था और यूं अगर देखा जाए तो अदालती फैसले के लिखने के वक्त से लेकर अगर 48 घंटे लिए जाए या रात 12 बजे तक का वक्त लिया जाए तो अब कुछ घंटे बाकी बचे हैं। बात की सूरत हाल पर हम बाद में बात करेंगे, लेकिन इस अदालती फैसले के बाद जो डेवलपमेंट्स हुई है वो इंतहाई अहम नौइयत की है और इस अदालती फैसले के हवाले से भी जो गुफ्तगू हो रही है वो बुनियादी तौर पर सियासत, मुक़्तदरा और अदलिया के दरमियान ताल्लुकात की नौइयत की एक बहस को अनलीश कर चुकी है। लिहाजा इसके मुख्तलिफ तहदारियों में झांकते हुए अदालती फैसले पर भी बात करते हैं। इस दौरान पीएमएलएन के हलकों में जो आपाधापी मची है उसका एक नतीजा ये निकला है कि पीएमएलएन यानी हुकूमत ने एक नजर सानी अपील भी दायर कर दी है और बहुत जल्दी इसका पता चल जाएगा कि इस नजर सानी अपील के साथ क्या होता है मामला। आज किसी वक्त अगर उस पर नंबर लग गया तो आज ही इस पर गुफ्तगू भी हो सकती है। ताहाल जब मैं आपसे ये गुफ्तगू कर रहा हूँ इस पर कोई अभी तक नंबर नहीं लगा है, इसलिए हमें नहीं मालूम कि इस पर कोई नंबर लगता है और ये आज ज़ेर बहस भी आती है या नहीं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला इंटैक्ट है, 48 घंटों में इस पर अमल दरामद होना है और अगर इस पर अमल दरामद हुकूमत नहीं करती तो ये तौहीन अदालत के मुरादिफ होगा और इस पर एक बहस भी शुरू हो जाएगी, नए सिरे से बहस शुरू हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पीएमएलएन के हलकों में जो खलबली मची है उसमें 2 तरह के रद्दमल सामने आए हैं। एक रद्दमल वो है जो इस फैसले पर अमल दरामद की तरफ इशारा करता है और दूसरा रद्दमल वो है जो सियासत और मुक़्तदरा का जो खेल है उस खेल की गम्माज़ी करते हुए ये जाहिर करने की कोशिश कर रहा है कि इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल भेजना कोई मामूली वाक़या नहीं है और ये रास्ता जाता है सीधा बनी गाला की तरफ और बनी गाला का ये रास्ता जो है वो दरअसल नवाज शरीफ के भाई को इक़्तिदार से बेदखल करने का रास्ता है। क्या ये ऐसे ही है? और इसको जिस तरह बावर कराया जा रहा है इसके पीछे जो एक नफ्सियाती वजह है वो क्या है वो आपके सामने अभी मैं अर्ज करता हूँ। पहली बात तो ये है कि जो दो कैंप है उनमें एक कैंप जो बुनियादी तौर पर ये कह रहा है कि ये एक साजिश है और इमरान खान को रिलीफ मिल रहा है, ढील मिल रही है या कोई डील हो रही है, वो उसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं आज़म नज़ीर तारड़ और सेनेटर नासिर भट्ट साहब। नासिर भट्ट साहब का नाम बहुत सारे तनाज़ात में आता रहा है माजी में सामने और ये मरियम नवाज और नवाज शरीफ के इंतहाई करीब समझे जाते हैं। आज़म नज़ीर तारड़ का मामला भी यही है। अच्छा, जो वो तबका पीएमएलएन का जो ये कह रहे हैं कि इस फैसले पर अमल दरामद होगा उनमें एक तारिक फजल साहब है, वफाकी वजीर है और दूसरे राना सनाउल्लाह साहब है। अब अगर आप गौर करें इन 4 लोगों की एक फहरिस्त बनाएं तो इनमें 2 लोग शहबाज शरीफ के ज़्यादा करीब है और 2 लोग नवाज शरीफ के ज़्यादा करीब है या मरियम नवाज के ज़्यादा करीब है। अगर आप नवाज शरीफ के करीब किसी को कहते हैं तो इससे मुराद मरियम नवाज ही होती है। तो बुनियादी तौर पर ये जो 2 कैंप्स बने हैं पीएमएलएन के अंदर, ये 2 मुख्तलिफ सोच की भी अक्कासी कर रहे हैं। इसमें कुछ और लोग भी हैं, उनके भी रद्दमल है, ख्वाजा आसिफ है और लोग भी हैं, लेकिन इनमें से कुछ लोगों के रद्दमल जनाब शेख का नक्शे कदम यूं भी है और यूं भी और कुछ लोग ऐसे हैं जो यही डिसाइड नहीं कर पा रहे कि उन्हें पीएमएलएन के रद्दमल की नुमाइंदगी करनी है या उनका रद्दमल किसी ऐसी फिक्र का आइनादार होना चाहिए जो इस्टेब्लिशमेंट के करीब है। इस मामले में उन्हें यह भी समझ नहीं आ रही कि हम कौन सी बात करेंगे जिसमें इस्टेब्लिशमेंट खुश होगी या हम कौन सी बात करें जिससे नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ खुश होंगे। अब इनमें से कोई भी बात करता है तो कोई एक नाराज होता है, लिहाजा कुछ लोगों की जो गुफ्तगू है वो बड़ी मिक्स किस्म की है, उन्हें हम नज़रअंदाज कर देते हैं। अब ये जो 2 कैंप बने हैं यानी नवाज शरीफ कैंप और शहबाज शरीफ कैंप, उसमें जो नवाज शरीफ का कैंप है उसकी राय को अगर आप सामने रखें तो एक नफ्सियाती वजह इसके सामने आती है। जैसे नासिर भट्ट साहब ने ये कहा कि ये दरअसल नवाज शरीफ के खिलाफ एक साजिश हो रही है। आज़म नज़ीर तारड़ ने इससे पहले ये कहा था कि हम
इस पर गौर व फिक्र कर चुके हैं और हम एक नजर ثانی अपील दायर करेंगे और अथॉरिटीज़ का ये ख्याल है कि इनको जो रिलीफ दिया गया है वो रिलीफ सही नहीं है। इस तरह तो और मरीजों को भी देना पड़ेगा जो जेलों में है, और क्या जेल के हर कैदी के लिए यही सहूलत है? वो ये भूल गए कि ऐसी सहूलतें दरअसल नवाज शरीफ को भी मिलती रही है और नवाज शरीफ इन सहूलतों का फ़ायदा उठाते हुए ही एक मुंतखब हुकूमत को घर भेजने की साजिश का हिस्सा रहे हैं। लेकिन बहरहाल आज़म नज़ीर तालर साहब हों या नारोवाल के अरस्तू है एहसन इकबाल साहब, वो सब इस तज़ाद के शिकार नजर आते हैं कि वो एक तरफ इस फैसले की मजम्मत कर रहे हैं और दूसरी तरफ नवाज शरीफ के फैसले का दिफा कर रहे हैं, और दोनों में जो उनके ग्राउंड्स हैं वो अलग अलग हैं और ये ग्राउंड इतने गलत है कि इस पर एक औसत दर्जे का जो जहन है अगर वो भी तासुब से पाक हो तो इन तमाम दलाइल को दीवार पे मार देगा और इन लोगों के चेहरों पर इस पूरे मुनाफिकत से जो रंग नज़र आते हैं उसको पहचान लेगा। बहरहाल जो नवाज शरीफ का मामला है और जो इमरान खान का मामला है उसमें फ़र्क क्या है, ये इतना बुनियादी नौइयत का फ़र्क है कि इसको तासुब से बुलंद होकर अगर देखा जाए तो सियासियात के तालिब इल्म को ये समझ आती है कि पाकिस्तान की में जो पॉलिटिक्स होती है वो कितनी गंदी, गलीज और डर्टी होती है, और ये लोग जो खेल खेलते हैं वो कितने गंदे और पेचीदा होते हैं। वो इससे पूरी ये बात समझ में आएगी। जो वाक़यात मेरे इल्म में है वो आपके सामने मैं रखता हूँ। सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान के वकील ने जो दलाइल दिए वो इतने ज़्यादा नहीं है जितने ज़्यादा उन्होंने सबूत है वो अदालत के सामने रखे हैं। तहरीरी तौर पर उज़ैर भंडारी साहब ने जो इस मामले में वकील थे, उन्होंने जो केसेस पेश किया सुप्रीम कोर्ट में उसकी ज़रा मैंने एक तफसील जानने की कोशिश की। उन्होंने नवाज शरीफ के केस को भी अदालत के रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया है। अब ये नवाज शरीफ का जो केस है वो बुनियादी तौर पर है क्या, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नवाज शरीफ को 2018 में अल अजीजिया रेफरेंस केस में 7 साल की सजा हुई थी। पसे मंजर में जो खेल चल रहे थे वो बाद में आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। 7 साल की इस सज़ा सुनाए जाने के बाद वो एक सज़ा याफ्ता कैदी के तौर पर सज़ा काट रहे थे कि मार्च 2019 में उन्हें 6 हफ्ते की ज़मानत दी गई। नवाज शरीफ साहब 6 हफ्ते के लिए जेल से बाहर चले गए। उसके बाद एक मामला अक्टूबर 2019 में सामने आया जब नवाज शरीफ साहब की तबीयत बिगड़ी और उनके प्लेटलेट्स गिर गए। आपको अच्छी तरह मालूम है कि उस ज़माने में ये बहस क्या बनी थी। 25 अक्टूबर को लाहौर हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को तिब्बी बुनियादों पर ज़मानत दी। अब ये जो पूरा मामला था और ये जो पूरा माहौल था, इस मामले और माहौल के अंदर ही वो नफ्सियाती वजह मौजूद है जो नासिर भट्ट की ज़बान से जारी हुई है जब वो ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश हो रही है। यहाँ क्या हो रहा था? यहाँ ये हो रहा था कि नवाज शरीफ की तबीयत की खराबी और प्लेटलेट्स गिरने की पूरी जो दास्तान थी वो वज़ा की गई थी। नवाज शरीफ की सेहत का कोई मामला नहीं था, कोई मसला नहीं था, और ये पूरा खेल रचाया गया था। पसे मंज़र में एक और निगोसिएशन थी। उस निगोसिएशन में नवाज शरीफ साहब ने कुछ ज़मानतें दी थी। वो ज़मानतें क्या थी वो भी आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, मगर पहले आप ये समझ लें कि इन रिपोर्टों को जो तैयार की गई थी नवाज शरीफ की तबीयत की खराबी की, वो बुनियादी तौर पर थी क्या। ये रिपोर्टें जब सामने आई तो एक मेडिकल बोर्ड बनाया गया था। इसमें कराची से एक डॉक्टर भी तशरीफ ले गए थे, उनका नाम था डॉक्टर ताहिर शमसी साहब। मुझे उनके करीबी दोस्त है, उन्हीं दिनों रब्ता किया जब ये रिपोर्टें सामने आ गई। नवाज शरीफ साहब जेल से बाहर आ रहे थे और उनको बाहर ले जाने की तैयारियां हो रही थी। मैंने उनसे पूछा कि ये जो नवाज शरीफ साहब का के तिब्बी मामला है और ये जो रिपोर्टें आई है वो क्या है। तो उन्होंने हंसते हुए मुझे ये कहा कि जब डॉक्टर ताहिर शमसी साहब अंदर थे तो जो बाहर टिक्कर्स चल रहे थे टेलीविज़न चैनल्स पे, बाद में उन्होंने कहा कि इसका तो हमें इल्म ही नहीं था, हमें सिरे से पता ही नहीं था कि बाहर ये टिक्कर्स कौन दे रहा है, ना हमारी कोई फाइंडिंग्स थी ऐसी। तो मुझे बड़ी हैरत हुई और तजस्सुस में मैंने कहा कि मैं डॉक्टर ताहिर शमसी साहब से मिलना चाह रहा हूँ। तो उन्होंने कहा आप जाके मिले। मुझे उन्होंने नंबर दिया, मैंने रब्ता किया तो बहुत ज़्यादा परेशान थे और रब्ता करने से खाइफ थे।
خیر میں نے جو ہے وہ کسی دوست کے توسط سے انہیں قائل کیا، اور میری پھر جب ان سے تفصیلی گفتگو ہوئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جو معاملہ تھا وہ تو بالکل برخلاف تھا، اور یہ ساری جو رپورٹیں تھیں اور یہ جو کچھ تھا وہ ایک دباؤ کا نتیجہ تھا۔ خیر میں سن کر بہت حیرت زدہ تھا۔ انہوں نے مجھے پابند کیا کہ آپ میرے حوالے سے کہیں یہ ڈسکس بھی نہ کریں۔ ڈاکٹر طاہر شمشید صاحب کا انتقال ہو چکا ہے۔ میں آپ کے سامنے صرف یہ بات رکھنا چاہ رہا ہوں کہ جو کچھ تھا وہ سب ڈرامہ تھا، اور آپ تیاری دیکھیں کہ یہ ساری تیاری کیسے ہوئی، کہ اس میں جو قائل کیا گیا وہ عمران خان کے قریب ترین جو لوگ تھے ان کو قائل کیا گیا۔ دو رہنماؤں کے میں نام آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ان رپورٹوں سے جو قائل کیا گیا وہ ایک ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ تھی، جنہوں نے یہ جو انتخابات ہیں اس میں نواز شریف کے حلقے میں نواز شریف کو شکست دی ہے، اور نواز شریف صاحب فارم 47 پر وہاں پر کامیاب قرار پائے ہیں۔ تو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو اس وقت جیل میں ہے اور شریف خاندان ان سے انتقام لے رہا ہے، اس ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ایک ڈاکٹر کی جو اخلاقیات ہوتی ہے اس کا مظاہرہ کیا، اور عمران خان پر باقاعدہ دباؤ ڈالا اور کہا کہ جو رپورٹیں ہیں وہ یہ ظاہر کرتی ہے کہ نواز شریف صاحب کی طبیعت بہت خراب ہے، اور انہیں جو ہے وہ طبی بنیادوں پر ضمانت دے دینی چاہیے تاکہ وہ علاج کرائے۔ اور انہوں نے باقاعدہ یہ کہا کہ یہ رپورٹ ظاہر کرتی ہے کہ نواز شریف کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ گویا ان رپورٹوں کے حوالے سے جو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی اخلاقیات تھی وہ یہ تھی کہ وہ پی ٹی آئی کے سب سے بڑے حریف جماعت کے قائد کو ریلیف دینے کے لیے تیار تھی، اور اس کے لیے انہوں نے آواز بلند کی، اور یہ ریکارڈ پر موجود ہے۔ اور عمران خان نے پارلیمنٹ میں اپنی تقریر میں اس کا ذکر کیا یاسمین راشد صاحبہ کا، کہ انہوں نے مجھے یہ کہا تو ظاہر ہے مجھے قائل ہونا پڑا۔ اب آپ نواز شریف صاحب اور ان کی جماعت کی رکاکت اور خباثت کا اندازہ لگائے کہ وہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جنہوں نے ان کے حق میں آواز بلند کی وہ جیل میں ہیں صرف ان لوگوں کی وجہ سے۔ اور ان کا جرم کیا ہے؟ ان کا جرم صرف اتنا ہے کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کو شکست دی ہے، شکست فاش دی ہے، اور نواز شریف صاحب کو فارم 47 کی رکاکت کے ساتھ، فارم 47 کی ضلالت کے ساتھ اس فتح کو حاصل کرنا پڑا ہے اور چھیننا پڑا ہے۔ تو یہ وہ وجہ ہے جس کی بنیاد پر وہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس وقت جیل میں وہ انتہائی بری کنڈیشن میں ہے، کسی کو ان کی پرواہ تک نہیں ہے۔ تو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ وہ تھی جو قائل ہوئی اور انہوں نے اس وقت آواز بلند کی۔ ایک دوسرا نام تھا ڈاکٹر شیری مزاری کا۔ ڈاکٹر شیری مزاری اس وقت ہیومن رائٹس کی وزیر تھی، انہوں نے بھی آواز بلند کی نواز شریف کے لیے اور کہا کہ سیاست ہمیں ہیلتھ پر نہیں کرنی چاہیے۔ یوں اگر آپ پی ٹی آئی کا رویہ ان کی حکومت میں دیکھیں تو نواز شریف کو وہ کرپٹ سمجھتے تھے، ہیں بھی وہ، نواز شریف کو وہ کرپٹ باور کراتے تھے، وہ بات بھی ٹھیک ہے۔ نواز شریف کے حوالے سے وہ یہ کہتے تھے کہ کرپشن کی انہیں سزا ملنی چاہیے، انہیں سزائیں ہونی چاہیے، ان سزاؤں کو روکا جا رہا تھا، اور وہ کیوں روکا جا رہا تھا وہ میں ابھی بعد میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو یہ ساری باتیں صحیح ہونے کے باوجود ہیلتھ کے گراؤنڈ پر ضمانت دینے کے لیے عمران خان تیار ہوئے، اور ان دو رہنماؤں کی وجہ سے یہ سارے معاملات ہوئے۔ اب شیری مزاری کو عبرت کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ان کی بیٹی ایمان مزاری اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جیل میں ہے، اور ان پر ایک کے بعد ایک مقدمہ قائم کیا جا رہا ہے۔ کسی طرح بھی یہ حکومت انہیں جیل میں رکھنا چاہتی ہے، ان کے ساتھ یہ سلوک ہے، اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے ساتھ یہ سلوک ہے کہ وہ لاہور میں جیل میں ہے اور کوئی سنوائی نہیں ہے ان کے معاملے کی۔ اب ذرا اس کے پس منظر میں جو کھیل تھا وہ بھی سمجھ لیجئے۔ بنیادی طور پر یہ معاملہ جنرل باجوہ جو اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف تھے ان کے ایکسٹینشن کا تھا، اور نواز شریف صاحب نے اپنے پارلیمنٹ کے اہم ارکان کو جب یہاں سے وہ طبی گراؤنڈ پر چلے گئے، اور ایسا ہی ہوا، پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر پی ایم ایل این نے جنرل باجوہ کو توسیع دی۔ یہ پورا معاملہ اپنی پوری گمبھیرتا کے ساتھ اب سامنے آ چکا ہے۔ جو باخبر لوگ ہیں وہ اس کے ایک ایک واقعے سے واقف ہے، اور انہیں یہ اندازہ ہے کہ پورا معاملہ کیا ہوا تھا۔ اب اس پر مزید کوئی تفصیلات بیان کرنے کی یہاں ضرورت نہیں ہے۔ یہاں بنیادی طور پر اس فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان کی جو ہیلتھ کا معاملہ ہے اور نواز شریف کی جو ہیلتھ کا معاملہ ہے،
عمران خان کی فیملی کا جو رویہ اور ان کی جماعت کا جو رویہ تھا، نواز شریف کی فیملی اور ان کی جماعت کا جو رویہ ہے، اس میں بنیادی نوعیت کا فرق کیا ہے؟ ہمارے ہاں چونکہ تعصبات ہم پر حکمرانی کرتے ہیں اور ہم حقائق کو اس کی اصل بنیاد کے ساتھ سمجھنے سے قاصر ہیں، یعنی اگر پی ایم ایل این کا کوئی کارکن ہوگا تو وہ پی ٹی آئی کے کسی موقف کو جو اگر درست بھی ہو تو اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ یہی معاملہ پی ٹی آئی کے کارکن کے ساتھ ہے، یہی معاملہ یعنی یہاں کی مذہبی جماعتوں کے ساتھ بھی ہے۔ جماعت اسلامی کا کوئی کارکن ہو، جے یو آئی کا کوئی کارکن ہو یا کسی اور مذہبی جماعت کا کارکن ہو، وہ دوسری کسی بات کو سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ یوں ان سب لوگوں نے اپنی اپنی جماعتوں کو حق اور باطل کی میزان بنا لیا ہے۔ ان کی جماعت جو ہے وہ سب کچھ صحیح کرتی ہے اور دوسری جماعت سب کچھ غلط کرتی ہے۔ یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، یعنی واقعات کو میرٹ پر دیکھنا ایک مسئلہ بن چکا ہے۔ اگر آپ عمران خان کے کیس کو بھی میرٹ پر دیکھنا چاہیں تو آپ پر انگلی یہ اٹھائی جاتی ہے کہ آپ تعصب کے شکار ہیں۔ اب یہ معاملہ کیا ہے؟ بالکل آشکار ہے۔ عمران خان کی صحت خراب ہے، یہ موقف ہے بنیادی طور پر سرکاری رپورٹوں میں۔ عمران خان کی فیملی کیا کر رہی ہے؟ عمران خان کی فیملی اس موقف کو نہیں مان رہی ہے۔ عمران خان کی فیملی یہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان بالکل ٹھیک ہے اور ان کی صحت کے حوالے سے جو پورا ماحول بنایا گیا ہے وہ جعلی ہے، اور وہ اس میں ایک سازش کی بو محسوس کر رہے ہیں۔ اور سازش کی بو کیوں محسوس کر رہے ہیں؟ کیونکہ عمران خان کی گرفتاری سے پہلے ان پر ایک قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، اور پاکستان کے پورے سوشل میڈیا کو کھنگال لیں، عمران خان کے حوالے سے یہ باتیں پی ایم ایل این کے حلقوں سے کہی گئی ہے کہ اب وہ اڈیالہ جیل سے زندہ باہر نہیں آئیں گے۔ ایک طرف تو یہ دعویٰ نواز شریف کے کیمپ سے مختلف سیاستدانوں نے مختلف اوقات میں سوشل میڈیا پر کہا ہے، اور دوسری طرف انتہائی ڈھٹائی اور بے شرمی سے پاکستان کے وفاقی وزیر اطلاعات تارڑ صاحب جو ہے، عطا اللہ تارڑ، اور ان کے ساتھ جو مشیر داخلہ ہے طلال چودھری صاحب، جن کے پورے سیاسی بیک گراؤنڈ پر آپ نگاہ ڈالیں تو شرم آتی ہے آپ کو۔ یہ دونوں پریس کانفرنس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اور عمران خان کے لوگ دعوے کرتے رہے ہیں کہ یہ ہم کر دیں گے، وہ کر دیں گے، اور دیکھیں ان کی صحت کا کیا حال ہوا ہے۔ بنیادی معاملہ یہ ہے کہ عمران خان ایک سپر فٹ آدمی تھے، اسپورٹس مین تھے، ہیلتھ ان کی بہت اچھی تھی، تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں اور سوال اٹھا رہے ہیں کہ ان کی صحت خراب کیوں ہو رہی ہے۔ پھر سازش یہ تھی کہ اگر آپ دیکھیں ان کی آنکھ کا جب مسئلہ ہوا تو ایک ہی وقت میں یہ عمران خان کے ساتھ بھی مسئلہ ہوا اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کے ساتھ بھی مسئلہ ہوا، جس پر کئی لوگوں نے سوال اٹھائے کہ بھئی ایک ہی وقت میں کیسے ہو گیا۔ تو یوں محسوس ہوا کہ گویا عمران خان کے ساتھ کوئی، ان کی صحت کے ساتھ کوئی کھلواڑ ہو رہا ہے۔ تو وہ رپورٹ ہے جو سرکاری طور پر بنائی جا رہی ہے اور جس میں انہیں بیمار قرار دیا جا رہا ہے، اس کو ان کی فیملی ماننے سے احتراز کر رہی ہے اور خائف ہے کہ ان کے انہی رپورٹوں کو اور اسی اعتراف کو تسلیم کرتے ہوئے کہیں عمران خان کے ساتھ ایسا کچھ نہ ہو جائے کہ بعد میں یہ جو ہمارا اعتراف ہے اسی کو سند بنایا جائے کہ وہ تو ان کی ہیلتھ خراب تھی اور وہ تو آپ کے علم میں تھا۔ چنانچہ یہاں معاملہ یہ ہے، ادھر معاملہ یہ تھا کہ رپورٹیں غلط بنائی گئی اور ان غلط رپورٹوں کی بنیاد پر انہیں ملک سے باہر لے جایا گیا، اور ایسا ہی ثابت بھی ہوا۔ اب جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں تو ایک دفعہ بھی آپ نے یہ خبر نہیں سنی ہوگی کہ شہباز شریف بیمار ہے۔ آصف علی زرداری صاحب صدر ہیں تو آپ نے ایک دفعہ بھی خبر نہیں سنی ہوگی کہ آصف زرداری طبی بنیادوں پر صدارت سے کچھ وقت کا وقفہ لے رہے ہیں۔ آپ نے ایون نواز شریف صاحب تو وزیر اعظم بھی نہیں ہے، ان کا بھائی وزیر اعظم ہے، آپ نے ایک دفعہ بھی نہیں سنا ہوگا کہ نواز شریف صاحب طبی معائنے کے لیے کہیں تشریف لے گئے ہیں۔ تو یہ سارے لوگ اقتدار میں بیمار نہیں ہوتے، اور جب حزب اختلاف میں آتے ہیں، اپنے مقدمات کا سامنا کر رہے ہوتے ہیں تو بیمار ہو جاتے ہیں۔ عمران خان کا معاملہ یہ نہیں رہا۔ عمران خان اپنی جیل کے 2.5 برسوں تک، 2.5 برسوں کے دوران جیل سے ہی یہ کہتے رہے، جب تک ان سے رابطہ تھا، کہ میں بالکل فٹ ہوں، میرے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کبھی سر درد کی شکایت بھی انہوں نے نہیں کی۔ تو یہ وہ پورا پس منظر تھا جو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یہ پس منظر بالکل مختلف ہے اور وہ پس منظر بالکل مختلف ہے۔ دوسری بات ہے وہ یہ کہ نواز شریف صاحب نے سرکاری رپورٹیں جو تھی، جو تیار ہوئی، وہ عمران خان کے دور میں تیار ہوئی، اور عمران خان کے دور میں جو تیار کی گئی اس سے وزیر اعظم تک کو بے خبر رکھا گیا، اور ان کے اپنے جو وزراء تھے
उन वुज़रा के ज़रिए इसके एक माहौल बनाया गया और उस मेडिकल बोर्ड पर यानी इमरान खान के दौर हुकूमत के मेडिकल बोर्ड पर एतमाद करते हुए नवाज शरीफ साहब की हेल्थ को पूरे पाकिस्तान में बावर कराया गया कि ख़राब है। यानी उस वक्त की अपोजिशन इमरान खान के दौर की हेल्थ रिपोर्ट्स को दुरुस्त तस्लीम कर रही थी और जाली रिपोर्ट्स को दुरुस्त तस्लीम कर रही थी। और यहाँ मामला ये है कि जो हेल्थ रिपोर्ट्स इमरान खान की है उसको दुरुस्त तस्लीम कराया जा रहा है कि दुरुस्त है, और उसको उनकी फैमिली नहीं मान रही है और ये कह रही है कि एक आज़ाद मेडिकल बोर्ड होना चाहिए जिनमें उनकी मर्जी के मुआलिज मौजूद हों और वो इमरान खान की हेल्थ का जायज़ा लें, ताकि हमें पता चले कि इमरान खान की सेहत के साथ बुनियादी तौर पर मसला क्या हुआ है और इसमें हुकूमत रुकावट है। अगर इमरान खान की बीमारी जेन्युइन है तो हुकूमत को रुकावट नहीं बनना चाहिए। नजर सानी की वो अपील जो सुप्रीम कोर्ट में दायर की है वो नहीं करनी चाहिए। और ये हुकूमत खुद ये मान रही है, इनका वजीर इत्तलात प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहा है कि देखो आपकी हेल्थ के साथ क्या हुआ और आप हमारी हेल्थ का मजाक उड़ाते थे और बीमारी का मजाक उड़ाते थे। आपकी हेल्थ और बीमारी का मजाक जो उड़ाया गया है वो उस हकीकत के सामने आने के बाद उड़ाया गया है जिसमें पूरी हुकूमत को, उसके वजीर आजम को बेवकूफ़ बनाया गया, रिपोर्टें जाली साबित हुई प्लेटलेट्स की, तब मजाक उड़ाया गया। और यहाँ मामला ये है कि यहाँ तो रिपोर्टों की सच्चाई साबित होनी है और इस हवाले से उनकी फैमिली तक तस्लीम नहीं करती, यहाँ तो वो हेल्थ के ग्राउंड को तस्लीम ही नहीं करते। ये बुनियादी फ़र्क है नवाज शरीफ में और इमरान खान में, ये बुनियादी फ़र्क है उस हेल्थ रिपोर्ट में और इस हेल्थ रिपोर्ट में, ये बुनियादी फ़र्क है उस मौक़िफ़ में और इस मौक़िफ़ में। और इसे एक जैसा नहीं बावर कराना चाहिए, खलते मबस पैदा नहीं करनी चाहिए जो की जा रही है। जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट में नजर सानी की अपील दायर करने का मामला है, इसका फैसला बहुत जल्द हो जाएगा। जैसे ही उसका फैसला होगा उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। आज के लिए यही कुछ। मोहम्मद ताहिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।